اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ العلی ذی المنن والصلاة والسلام علی رئیس الانبیاء وعلی آلہ واصحابہ واہل بیتہ واولیاء امتہ وعلماء ملتہ اجمعین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور رحیم۔ حمد و صلوات کے بعد آج ہم بڑے خوش نصیب ہیں، اچھے بخت والے ہیں کہ ایک ایسی ہستی کے عرس پاک میں ہم آئے ہیں جو قدوۃ السالکین بھی ہیں اور سید الفقراء بھی ہیں، زبدۃ العارفین بھی ہیں اور میرے حضور کبریٰ عالم کے پیر و مرشد بھی ہیں۔ سب سے بڑی بات یہ ہے، کچھ شخصیات ہوتی ہیں وہ متعارف نہیں ہوتی، ان کا تعارف نہیں ہوتا، لیکن ان کی سنگت کے اندر کچھ وجود ایسے آ جاتے ہیں، ان کا ایسا تعارف کروا دیتے ہیں کہ جہاں ان کی سانسیں جاتی ہیں، جہاں ان کی کلمات کی خوشبو جاتی ہے، ان خوشبوات سے، ان گفتگو سے، ان کلمات سے لوگ یہ تصور کر لیتے ہیں کہ یہ شخصیت اتنی کامل ہے، اتنی اکمل ہے، تو اس کا شیخ کتنا کامل ہوگا۔ انہی ہستیوں میں سے صوفی محمد علی خفی و جلی آپ کے مرید ہیں حضور قبلہ ابو البیان، جن کا بیان بام عروج تک پہنچا، جن کی گفتگو نے اوج ثریا پر کمندیں ڈالی، زمانے نے ان کی خطابت کو بھی دیکھا، ان کے لہجے کو بھی دیکھا، ان کے اتار چڑھاؤ کو بھی دیکھا، ان کے زبان سے جو جملے نکلتے تھے ان کو بھی دیکھا، اور جب وہ جملہ بولا کرتے تھے اور اس منہ سے جو نور نکلا کرتا تھا اس کو بھی دیکھا۔ اس نور نے مرشد کو بھی چار چاند لگا دیے، نگاہ مرشد کی تھی لیکن مرید نے اتنی مقبولیت تھی کہ کوئی شاید نہ جانتا۔ حضرت ابو البیان نے کریا کریا، بستی بستی، شہر شہر، نگر نگر، ہر وطن عزیز کے اندر یہ ثابت کر دیا، لوگوں میں مرید ہوں صوفی محمد علی کا، جو مرید اتنا کامل ہوگا اس کا پیر کتنا کامل ہوگا۔ اللہ نے حضور قبلہ عالم کو ایک خاص نعمت عطا کر رکھی تھی، وہ نعمت شاید کسی کو نصیب نہ ہو کہ آپ عاشق مدینہ بھی، عاشق رسول بھی، فاضل نگینہ بھی، شاعر مکتوبات امام ربانی بھی، اور سرزمین گجرانوالہ کے اندر کوئی
गुजरावाला की सरजमीन के अंदर वो नाम नामी सामने आता है तो उस नाम को हजरत अबुल बयान पीर मोहम्मद सईद अहमद मुजद्दी अलैहि रहमा कहते हैं। ये कोई मामूली एजाज नहीं, मैं सिर्फ गुजरावाला की बात नहीं करता। पाकिस्तान के अंदर मकतूबात पर बड़ा बड़ा लोगों ने काम किया, हमने उनके कामों का मुताला भी किया। हरिपुर का बड़ा आलिम था जो मकतूबात में लिख रहा था, हमने उसको भी देखा, जानशीन हजरत अबुल बयान ने भी देखा, लेकिन उनके जुमले पढ़े तो सुकून आया, इत्मीनान आया। हजरत अबुल बयान का एक एक जुमला मकतूबात की शरह में पढ़े, खुदा की कसम मुस्तफा का इश्क वहां से चमकता थमकता नजर आता है। बात यह है कि उन्होंने अपने चाहने वालों को अदब सिखाया, मुअद्दिब बनने का तरीका बताया कि मजलिस में किस तरह बैठना है, कलाम किस तरह करना है, वुजू किस तरह करना है, चलना किस तरह है, तमाम तरीके बता दिए। अगर नहीं तो निगाह डालो पूरे मजमे पर, ये तैयार है खेती हजरत अबुल बयान की। हर शख्स को देखे यूं नजर आता है जैसे मलाइका उतर कर यहाँ बैठे हुए हैं। और अदब कैसा था, आखिरी बात कहने लगा हूं, अदब कैसा था। अल्लाह अकबर कबीरा, आप हुजूर के दर पर जाया करते थे। जानशीन अबुल बयान बेशुमार दफा भी गए हैं और आप हुजूर किबला आलिम के साथ भी जाया करते थे। और सबसे बड़ी शहादत आपके लिए ये है कि लोगों की दस्तार जो होती है, जानशीनी की दस्तार, वो किसी दरबार पर होती है, किसी मिज़ार पर होती है, और आपकी जो दस्तार हुई जानशीनी की, वो कुल आलम के जो सरदार हैं, जिसको दरे मुस्तफा कहते हैं, जिसको रोज़ा मुस्तफा कहते हैं, जिसको तुरबते मुस्तफा कहते हैं, जिसको मरकज़े मुस्तफा कहते हैं, जिसको मिज़ार मुस्तफा कहते हैं, जिसको कब्र मुस्तफा कहते हैं, जिसके मुतल्लिक़ मुस्तफा ने खुद फरमाया, मन ज़ारा कब्री वजबत लहू शफाअती, जो मेरे विशाल के बाद मेरी कब्र की ज़ियारत करेगा, मुझ पर वाजिब है कि मैं उसकी शफाअत करूंगा जन्नत के लिए। अरे उसी दर पर खड़े होकर जिनकी दस्तार बंदी होगी तो वो क्या आलम होगा, हुजूर का फैज़ कैसा मिला होगा, हुजूर की निगाह करम किस तरह मिली होगी, ये तो लेने वाले जाने या देने वाले जाने। अल्लाह हमें हुजूर की मोहब्बत के सदके, मैं ज़रा इसको बयान करना चाहता था क्योंकि वक्त का मुझे बड़ा लिहाज है। हुजूर किबला आलम के जो आदाब थे ना वहाँ जाने के, अगर वो आदाब भी सोचते तो सुभान अल्लाह, नूरन अला नूर थे। अल्लाह सूफी साहब की कब्र को, अल्लाह मेरे किबला आलम की कब्र को हमेशा अपनी रहमतों पर गहवारा